अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इल्म दीन हासन की जानिब से नूरानी क़ैदे की सीरीज़ शुरू की जा रही है, जिसमें छोटे बच्चे जो मकतब में पढ़ रहे हैं या वो बच्चे जो मकतब ही में नहीं पढ़ रहे हैं या बड़े हजरात जिनको सीखने में शर्म महसूस होती है, तो बराह रास्त इन वीडियोस के ज़रिए तजवीद के साथ बेसिक से सिखाया जाएगा। बच्चों को कार्टून दिखाने से अच्छा है कि इन वीडियोस को दिखाकर सुनाकर कुरान मजीद सीखने का ज़रिया बने, वरना बच्चों का वक्त कैसे निकल जाएगा पता ही नहीं चलेगा। नूरानी कायदा, इसमें दो लफ्ज़ हैं, एक नूरानी एक कायदा। नूरानी ये नूरानियत से है, रोशनी को कहते हैं। कायदा कहते हैं ग्रामर को, इसकी जमा कवाइद आती है। जिस तरीक़े से हर ज़ुबान के क़ायदे होते हैं, इसी तरह कुरान करीम के सीखने के भी क़ायदे होते हैं। तरगीबी बात, 5 फजीलतें। नंबर 1, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में सबसे बेहतरीन वो हैं जो कुरान को सीखे और दूसरों को सिखाए। नंबर 2, हर हर्फ पर 10-10 नेकियां मिलती हैं। नंबर 3, कुरान की तिलावत से दिल का जंग दूर होता है। नंबर 4, अल्लाह की मोहब्बत में तरक्की होती है। नंबर 5, कुरान अल्लाह की किताब है, उसको सीखना, सिखाना, पढ़ना, पढ़ाना, छूना, देखना, उस पर अमल करना बड़ी इबादत है। इसलिए हर शख्स को चाहिए कि कुरान करीम पढ़ना सीखे और सही पढ़ने की कोशिश करे। हुरूफ मुफरदात तालीम की बुनियाद और जड़ है। नरमी मोहब्बत के साथ बच्चे को थोड़ा थोड़ा सबक याद दिलाएं। सबसे पहले तअव्वुज़ यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फिर तस्मिया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फिर दुआ रब्बी ज़िदनी इल्मा 3 मरतबा पढ़ाएं और बताएं कि हर अच्छे काम के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ा करते हैं, और अच्छी तरह समझा दें कि बा ता सा तीनों की एक ही शक्ल है, सिर्फ नुक्तों से इनकी पहचान होती है। तख्ती नंबर 1, मुफरदात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुरूफ मुफरदात 29 होते हैं, यानी 29। इन हुरूफ में से 7 हुरूफ ऐसे हैं जो हर हाल में मोटी आवाज़ में पढ़े जाते हैं, और इन हुरूफ को हुरूफ मुस्तालिया कहा जाता है। जिस तरीक़े से इंग्लिश के 26 हुरूफ और लेटर्स होते हैं, इसी तरीक़े से अरबिक के भी 29 हुरूफ होते हैं। इनमें से 7 हुरूफ मोटे पढ़े जाते हैं। क़ाफ़, ग़ैन, ज़ा, तो, ज़ाद, साद, खा। अब आइए हम हुरूफ पढ़ते हैं और बच्चों को ये हुरूफ ज़हन नशीं कराएं और अलग अलग बेतरतीब भी पूछें, तो तब जाकर सही माने में बच्चे के जहन में ये अल्फाज ज़हन नशीं हो सकते हैं। अलिफ पढ़ने में बच्चे अक्सर ये गलती करते हैं, आलिफ कहते हैं, तो उसे आलिफ नहीं बल्कि अलिफ, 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 बा, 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 बा। हर हर्फ को 5-5 बार पढ़ाया जा रहा है। गौर से बच्चे को ये हुरूफ सुनाएं, सुनकर बच्चा अख्ज़ कर लेगा। ता, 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 ता। बाज़ बच्चे ते कहते हैं। उर्दू के हुरूफ को ते, बे, से इस तरीक़े से पढ़ा जाता है। अरबी के हुरूफ को ता इस तरीक़े से पढ़ा जाता है। उसके बाद है सा, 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 सा,
سا سا سا. اس کے بعد ہے جیم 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 جیم. اس کے بعد ہے ہا ہا. جس طریقے سے چھوٹے بچے جب وکس کی چاکلیٹ کھاتے ہیں تو ہا ہا نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اسی طریقے سے نکالنے کی کوشش کرائیں. ہا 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 ہا. خا خو. ابھی بتایا گیا تھا کہ 7 حروف ایسے ہیں جن کو موٹا پڑھنا چاہیے، اس میں سے خو بھی ہے. خا خو خا خو خا خو خا خو. دال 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 ذال ذال. نو کے زبان کو تھوڑی سی باریک باہر نکالنا چاہیے، تب جا کر یہ ذال ادا ہوگا. ذال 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 ذال. را رو را رو را رو را رو را رو. را کو بھی موٹا پڑھنا چاہیے. اس کے قاعدے بعد میں آئیں گے کہ کب را کو باریک پڑھا جائے گا. زا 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 زا. جیسے انگلش میں زیڈ پڑھا جاتا ہے، اس طریقے سے اس کو شدت کے ساتھ ادا کرنا چاہیے. زا. سین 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 شین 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 شین. صاد صاد. جو 7 حروف ذکر کیے گئے تھے اس میں سے ایک صاد بھی ہے، اس کو موٹا پڑھنا چاہیے، ہر حال میں موٹا پڑھا جائے گا. صاد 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 صاد. اس کے بعد ضاد ہے، جو 7 حروف میں ذکر کیے گئے تھے، اس کو بھی موٹا پڑھنا چاہیے. ضاد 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 ضاد. اس کے بعد ہے تو. دونوں میں فرق ہے، ایک ہے الف با تا، یہ ہے تو. اس کو بھی موٹا پڑھنا چاہیے. 7 حروف میں سے یہ بھی ایک حرف ہے. طا تو طا تو طا تو طا تو طا تو. اس کے بعد 7 حروف میں سے جن کو موٹا پڑھا جاتا ہے ہر حال میں ضا بھی ہے. ضا ضو ضا ضو ضا ضو ضا ضو ضا ضو. دونوں میں فرق رہنا چاہیے کہ دال کے بعد جو ہے وہ ذال ہے اور یہ ضو ہے. عین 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 عین
عين عین. اس کے بعد غین ہے، 7 حروف میں سے اس حرف کو بھی ہر حال میں موٹا پڑھا جائے گا. غين غین غين غین غين غین غين غین. فا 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 فا. اس کے بعد قوف ہے، اس کو بھی ہر حال میں موٹا پڑھنا چاہیے. قاف قوف قاف قوف قاف قوف قاف قوف قاف قوف. كاف کاف كاف کاف كاف کاف كاف کاف كاف کاف. لام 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 لام. ميم میم ميم میم ميم میم ميم میم ميم میم. نون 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 نون. واو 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 واو. ہا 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 ہا. جس طریقے سے چھوٹے بچے کبھی کسی بچے کو ڈراتے ہیں، ہا کر کے اندر سے نکالنا چاہیے. ہا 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 ہا. حمزہ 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 حمزہ. یا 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 یا. بے ترتیب الفاظ. اب یہاں حروف کو ایک ساتھ نہیں لکھا گیا ہے، الگ الگ حروف کو بچے کو جب پڑھایا جائے گا، بیچ بیچ سے پوچھا جائے گا تو اور بچے کے ذہن میں حروف ذہن نشیں ہو جائیں گے. تو سب سے پہلے جس طریقے سے انگلش کے لیٹرز یاد ہوتے ہیں تو بچوں کو یہ لیٹرز یاد کرایا جائے، اور جب یاد بھی ہو جائے اور حروف کی شناخت بھی ہو جائے. جس طریقے سے چہرہ دیکھ کر بچہ پہچان جاتا ہے کہ یہ میرا بھائی ہے، یہ میری بہن ہے، تو اسی طریقے سے الف کا ایک چہرہ ہے، با کا ایک چہرہ ہے، تا کا ایک چہرہ ہے، سا کا ایک چہرہ ہے، جیم کا ایک چہرہ ہے. تو ہر حرف کا ایک ایک چہرہ ہے. تو بیچ میں جب پوچھا جائے تو بچہ صحیح طریقے سے اس کو بتا دے تو سمجھ جائیں کہ بچہ اس سبق میں کامیاب ہو گیا ہے. اب بے ترتیب الفاظ. ضاد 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 ضاد. عین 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 عین. صاد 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 صاد. ثا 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 ثا. دال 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 دال. واو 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 واو. غین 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 غین. الف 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 الف. با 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 با. یا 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 میم
میم میم میم میم میم قاف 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 جیم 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 لام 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 خا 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 حا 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 ضا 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 تا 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 ذال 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 را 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 سین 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 یا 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 حمزہ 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 شین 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 نون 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 کاف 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 زا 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 فا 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 ہا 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 قا تو قا تو قا تو اب اس کے بعد بچے کو اسی سبق کو اور مضبوط کرنے کے لیے نقطوں سے پہچان کرائیں. ایک نقطہ، دو نقطے، تین نقطے. جو لکیر اس پر کھینچی گئی ہے اس کے نیچے نقطہ ہے، لکیر کے اوپر دو نقطے. تو جو لکیر ہے اسے لیٹر سمجھ جائیے. لکیر کے اوپر تین نقطے، لکیر کے اوپر ایک نقطہ، لکیر کے نیچے دو نقطے، لکیر کے اوپر ایک نقطہ، لکیر کے نیچے دو نقطے، لکیر کے نیچے ایک نقطہ، لکیر کے اوپر تین نقطے، لکیر کے نیچے ایک نقطہ، لکیر کے اوپر ایک نقطہ، لکیر کے اوپر تین نقطے، لکیر کے نیچے دو نقطے، لکیر کے اوپر تین نقطے، لکیر کے اوپر دو نقطے، لکیر کے اوپر ایک نقطہ، لکیر کے اوپر دو نقطے، لکیر کے اوپر ایک نقطہ، لکیر کے نیچے ایک نقطہ، لکیر کے نیچے دو نقطے. اب اس کے بعد آپ کو ٹائم دیا جائے گا 10 سیکنڈ کا. آپ کو جواب دینا ہے. نمبر 1، عربی کے حروف کتنے ہیں؟ جواب: عربی کے 29 حروف ہیں. نمبر 2، کتنے حروف پر نقطہ ہی نہیں؟ وہ حروف جن پر نقطہ ہی نہیں 14 حروف ہیں. وہ حروف یہ ہیں: الف الف، ہا حا، دال دال، را را، سین سین، صاد صاد، طا طا، عین عین، کاف کاف، لام لام، میم میم، واو واو، ہا ہا، حمزہ حمزہ. نمبر 3،
कितने हरूफ पर नुक्ता है? पंद्रह हरूफ ऐसे हैं जिन पर नुक्ता है। बा बा, ता ता, सा सा, जीम जीम, खा खा, दाल दाल, जा जा, शीन शीन, वाद ज़ाद, वा वा, गैन गैन, फा फा, قاف قاف, نون नून, या या। नंबर 4, कितने हुरूफ पर एक नुक्ता है? इसका जवाब है बा बा, जीम जीम, खा खा, दाल दाल, जा जा, वाद ज़ाद, वा वा, गैन गैन, फा फा, नून नून। वो हुरूफ जिन पर एक नुक्ता है वो 10 हुरूफ हैं। नंबर 5, कितने हुरूफ पर 2 नुक्ते हैं? इसका जवाब है ता ता, قاف क़ाफ, या तो 3 हुरूफ हैं जिन पर 2 नुक्ते हैं। नंबर 6, कितने हुरूफ पर 3 नुक्ते हैं? वो हुरूफ जिन पर 3 नुक्ते हैं। सा सा, शीन शीन, तो सिर्फ 2 ही ऐसे हर्फ हैं जिन पर 3 नुक्ते हैं। तो अब हम इन हुरूफ को जमा करेंगे तो 29 लेटर्स होंगे। 14 वो हुरूफ जिन पर नुक्ता ही नहीं, 10 वो हुरूफ हैं जिन पर एक नुक्ता है, 3 हुरूफ ऐसे हैं जिन पर 2 नुक्ते हैं, 2 हर्फ ऐसे हैं जिन पर 3 नुक्ते हैं। चलिए अब हम गेम खेलें। सबसे पहले आसान गेम। ये कौन सा हर्फ है? ये कौन सा हर्फ है? दरमियानी गेम। ये कौन सा हर्फ है? ये कौन सा हर्फ है? मुश्किल गेम। ये कौन सा हर्फ है? ये कौन सा हर्फ है? ये कौन सा हर्फ है? आप जीत गए। Allah